मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर मौलाना फजल रहमान ने हुकूमत से किसी भी किस्म के मुज़ाकरात से इनकार कर दिया है। मौलाना ने वाज़ेह कर दिया है कि जो बिल असेंबली और सेनेट से पास हुआ है उस मुसवदे के अलावा किसी और मुसवदे पर बात नहीं होगी। आज हुकूमत ने अपना मुसवदा मौलाना फजल रहमान को भेजा है, मगर मौलाना अभी तक हुकूमती तरमीम पर रजामंद नहीं हुए हैं। मदारिस रजिस्ट्रेशन का मामला कल असेंबली इजलास में भी ज़ेर गौर आने का इम्कान है। कल पेशावर में हुकूमत और इदारों के खिलाफ सख्त जबान इस्तेमाल करने पर आज हुकूमत ने उलमा और मसाइक का इजलास बुलाकर मौलाना फजल रहमान को वाज़ेह पैगाम दिया है। सदर मुमलिकत की जानिब से बिल को वापस भेज देने से मौलाना फजल रहमान ने इसे हुकूमत की बदनीयती करार देते हुए लॉन्ग मार्च की धमकी दे दी है। लाहौर के इजलास में मियाँ साहब के घर पर आसिफ अली ज़रदारी बज़ात खुद मौजूद थे। अब इसके बाद एतराज़ात लगाना सीधी बात नहीं है कि बदनीयती है। वाज़ेह तौर पर उनको पैगाम भेजना चाहता हूँ कि तुम्हारे एतराज़ात पर गौर व फिक्र करना तो बहुत दूर की बात है, मैं इनको चिमटे से पकड़ने के भी काबिल नहीं समझता। कल भी पेशावर में कॉन्फ्रेंस से खिताब में मौलाना फजल रहमान ने बड़े जोशीले अंदाज में मुतनब्बे किया है कि हमें धमकियां ना लगाओ, हम डरने वाले नहीं। हमें धमकियां मत भेजा करो, धमकियों से हम डरते नहीं, हम बिगड़ते हैं। हम तो तहम्मुल का मुजाहरा कर रहे हैं, जियालू को काबू रखा हुआ है, और अगर हमने आने का फैसला किया तो तुम्हारी गोलियां खत्म हो जाएंगी, हमारे सीने खत्म नहीं होंगे। धमकियां न भेजा करो, शराफत से रहोगे तो शराफत से रहेंगे, बदमाशी करोगे तो हमसे बड़ा बदमाश कोई और नहीं होगा। JUIF के सीनियर रहनुमा जनरल सेक्रेटरी सिंध राशिद सुमरो साहब से बात करेंगे। राशिद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। मौजूदा निज़ाम बरकरार रखते हुए रजिस्ट्रेशन और इस्लाहात के हवाले से उलमा कॉन्फ्रेंस ने आज मौलाना के मौक़िफ़ को बिल्कुल रद्द कर दिया है, बल्कि मदारिस पे सियासत करने से भी रोका है। सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया। मैं आज जो इजलास हुआ है या जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, मैं उस पर किसी किस्म का कोई तबसरा नहीं करना चाहता। उलमा इकराम के लिए एहतराम था, एहतराम है, एहतराम रहेगा। बात यह है कि ये जो उलमा इकराम आज यहाँ बैठे थे और जिन्होंने आज यहाँ बात रखी अपनी, उनके जो असातिज़ा हैं जहाँ से ये पढ़कर उलमा बने हैं, जो उनके मादर इल्मी हैं जहाँ से वो 10-10 साल 15-15 साल पढ़कर आए हैं, क्या उनके मादर इल्मी इस मौके पर उनके साथ हैं जिस मौके पर उन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है? उसका जवाब है कि नहीं, वो उनके साथ नहीं है। नंबर 1। नंबर 2, अगर हमें जमहूरियत, आइन और पार्लियामान के जरिए आप इस्लाम नहीं देंगे, इस्लामी कवानीन नहीं देंगे, पाकिस्तान के आइन जिसके सरे वर्क पर लिखा हुआ है कि इस मुल्क का निज़ाम कुरान और सुन्नत के मनाफी नहीं बनेगा, वो जब आप जमहूरियत और आइन और पार्लियामेंट के जरिए नहीं देंगे तो फिर हमारे लिए आप रास्ता कौन सा छोड़ेंगे? नंबर 2। नंबर 3, मदारिस के रजिस्ट्रेशन का मसला हुकूमत के साथ है, मदारिस के रजिस्ट्रेशन का मसला पार्लियामेंट के साथ है, तो पार्लियामेंट के अंदर मदारिस का नुमाइंदा, चाहे वो मदरसा देवबंदियों का हो, बरेलवियों का हो, शियों का हो, अहल हदीसों का हो, इत्तेहादे तंजीमात मदारिस की तरफ से पार्लियामेंट के अंदर मदारिस का नुमाइंदा मौलाना फजल रहमान है। जब इत्तेहादे तंजीमात मदारिस मौलाना फजल रहमान को अपने नुमाइंदा के तौर पर कबूल कर रहे हैं, तो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस से मुझे किसी किस्म का कोई सरोकार नहीं। नंबर 4, आज हुकूमत ने बैठकर ये बातें की हैं, वजारत तालीम की, फुलां की, फुलां की, फुलां की। मेरा सवाल विफाकी वजीर तालीम से है, मेरा सवाल तारड़ साहब से है, मेरा सवाल जो दीगर विफाकी वज़रात है उनसे है कि आप बताएं कि मौलाना फजल रहमान साहब के साथ जो मुआहिदा किया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 26वीं तरमीम पर, मौलाना फजल रहमान साहब के साथ जो मुआहिदा किया पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने 26वीं आईनी तरमीम पर, मौलाना फजल रहमान साहब की बात जो मानी 26वीं आईनी तरमीम पर, MQM ने, क्या मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की जमात, क्या जनाब आसिफ अली जरदारी साहब की जमात उन फैसलों की पाबंद है या नहीं? विफाकी वुज़रा पार्लियामेंट के अंदर जिस कानून पर वोट दे चुके हैं उस वोट पर पासदारी के पाबंद हैं या नहीं? सेनेट ऑफ पाकिस्तान में यही वुज़रा जिस चीज पर वोट दे चुके हैं वो उस वोट पर अमल दरामद के पाबंद हैं या नहीं? वोट दिया है तो फिर उस वोट पर सदर पाकिस्तान को दस्तखत करना पड़ेगा। अब नंबर 5, वाटफ कौन होता है हमारे मदारिस में मुदाखलत करने वाला? जनरल मुशर्रफ साहब ने मदारिस के नाम पर एक नया मदरसा बोर्ड नहीं लाया था। दुनिया चाहती है, आलमी कुव्वतें चाहती हैं कि मदारिस को जकड़ा जाए, आलमी कुव्वतें चाहती हैं कि मदारिस के निसाब को तब्दील किया जाना चाहिए, आलमी कुव्वतों की ख्वाहिश है कि इन मदारिस से मौलवी पैदा न हो, मौलवी पैदा हो तो वो इस तरह के मौलवी हो कि जो हकीकी मानों में इस्लाम के नुमाइंदे न हो,
ہم عالمی قوتوں کے ساتھ لڑ رہے ہیں، پاکستان میں موجود ان کے نمائندوں کے ساتھ لڑ رہے ہیں۔ سر نمبر 1 آپ اساتذہ کی بات کرتے ہیں، 2019 کے معاہدے پہ تو مولانا کے اکابرین مفتی تقی عثمان کے دستخط بھی موجود ہیں، پھر ڈی جی آر ای 5 سال سے کام کر رہا ہے، آج ہی آپ کو پرابلم کیوں ہوئی ہے؟ تمام سکول، کالجز، یونیورسٹیز محکمہ تعلیم پہ رجسٹرڈ ہیں، تو وزارت صنعت سے کیوں منسلک ہونا چاہتے ہیں آپ نے معاہدے کا ذکر کیا ہے، جی۔ چلیں تھوڑی دیر آپ کے معاہدے کو ہم مان لیتے ہیں۔ 2019 میں معاہدہ ہوا، اس وقت تو یہ لوگ تھے ہی نہیں، یہ تو ہمارے ماتحت وفاق المدارس العربی کے ماتحت کام کر رہے تھے۔ سوال یہ ہے کہ 2019 کے معاہدے میں یہ کہا گیا تھا کہ مدارس کی رجسٹریشن ہوں گی۔ میں آج آپ کو چیلنج کرتا ہوں، آپ اللہ کا گھر مسجد بنائیں، مجھے کل کسی ادارے سے مسجد بنانے کی این او سی لا کر دکھائیں، میں آپ کو سلام کروں گا اور سلوٹ کروں گا۔ پاکستان جو اسلام کے نام پر بنائے، یہاں مسجد بنانے کے لیے این او سی نہیں، شراب خانہ بنانے کی این او سی ہے۔ اس معاہدے پر عمل درآمد نہیں ہوا، ہماری طرف سے نہیں، حکومت کی طرف سے۔ ہم نے کہا تھا کہ مطالعہ پاکستان پڑھایا جائے گا، ہم نے کہا تھا کہ انگلش پڑھایا جائے گا، آج آپ آئیں میں جا رہا ہے، لیکن آپ نے معاہدے میں کہا تھا کہ مدارس کو قانونی حیثیت دی جائے گی، ان کی ڈگری جو ہے وہ ماسٹرز کے مطابق قبول کی جائے گی۔ کیا آپ نے ہماری ڈگری اب تک مساوی ایم اے کے قبول کی ہے؟ معاہدے کی خلاف ورزی مدارس نے نہیں کی ہے، معاہدے کی خلاف ورزی حکومت کی طرف سے ہوئی ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ معاہدے سے بڑھ کر ایک پر آئیں، تاکہ کل اگر مدارس خلاف ورزی کریں تو ان سے پوچھا جائے، اگر حکومت خلاف ورزی کرے تو وہ پھر عوام کے سامنے جواب دیں۔ سر مگر نمبر 1 صرف مولوی ہی کیوں، ڈاکٹر، سائنٹسٹ، انجینئر کیوں نہیں مدارس سے نکلے؟ نمبر 2 18,400 مدارس رجسٹر ہو چکے ہیں، 40 لاکھ میں سے 23 لاکھ بچہ آج رجسٹرڈ ہے فقط۔ نگرانی اور مدد کیسے فراہم ہوگی ایسی سچویشن میں؟ سر علماء آج منقسم نظر آ رہے ہیں۔ نمبر 3 1860 کے قانون کی آپ بات کر رہے ہیں، این جی اوز کو رجسٹر کرنے کے قانون کو بحال کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ اس حوالے سے یہ صرف آپ کو اپیز کرنے کے لیے شاید حکومت نے ضرور کیا، دوغلا پن ضرور ہے حکومت کا، صدر کا روایتی دستخط ہے، اٹ مینز نتھنگ، ہی ہیز ٹو سائن اٹ ایز یو سے، لیکن حربہ ہی ثابت ہوا نا، آپ استعمال ہو گئے۔ لیکن مدارس جسے آپ آزاد رکھنا چاہ رہے ہیں تو یہ بھی تو ممکن نہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ عالمی ایجنڈا ہے کہ مدارس کو کنٹرول کرو، مدارس کو اپنے شکنجے میں رکھو، کل جس طرح چاہیں گے مدارس کو آپ اپنے کنٹرول میں لے لیں گے۔ ہم کہتے ہیں کہ یہ مدارس آزاد تھے، آزاد ہیں، آزاد رہیں گے۔ رجسٹریشن میں ہم حکومت کے پابند ہیں، آڈٹ رپورٹ حکومت کو دینے میں ہم پابند ہیں، ڈگری حکومت سے لینے کے پابند ہیں، لیکن مدارس کے اندر اگر آپ کہیں گے کہ یہ حکومت کے اس طرح ماتحت ہوں گے جس طرح اسکول ہیں، جس طرح کالج ہیں، جس طرح یونیورسٹی ہیں، وہ جب چاہیں گے اس کے ڈگریاں چلائیں گے، جب چاہیں گے روکیں گے، یہ آپ کے جب لیے چاہیں قابل گے اس قبول کی نہیں ہے۔ تعمیل سر کریں ایک گے، سیکنڈ، جب قطع چاہیں گے کلامی روکیں معاف، گے، راشد جب سنگرو صاحب، حکومت کی طرف سے نیا مسودہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو دے دیا گیا، تو کیا یہ مکمل طور پر آپ لوگ اس کو ریجیکٹ کر رہے ہیں، اور کیا لانگ مارچ کے اوپر اب یہ فیصلہ ہو چکا ہے؟ کون سی حکومت کی آپ بات کر رہی ہیں، جن کو خود پتہ نہیں ہوتا کہ ہم مسودہ کون سا لاتے ہیں؟ پھر وہ مسودہ جب ہم پڑھتے ہیں تو وہ انسانی حقوق کے منافی ہوتا ہے، پاکستان کے آئین سے تصادم کرتا ہے، پھر جو ہے وہ لوگوں کی جان، مال، عزت اور آبرو کے خلاف ہوتا ہے۔ پھر ایک مہینہ ہم ٹائم لے کر اس مسودے کو خود بناتے ہیں۔ حکومت کے مسودے پہلے بھی ہم نے دیکھے ہیں، ان مسودوں کی نہ پہلے کوئی وقت رہی ہے نہ اب کوئی وقت ہے۔ مسودہ وہی ہوگا جس مسودے پہ ڈسکشن پیپلز پارٹی کے ساتھ ہوئی، انہوں نے قبول کیا۔ مسودہ وہی ہوگا جس مسودے پہ مسلم لیگ نون سے بات ہوئی، انہوں نے قبول کیا، ایم کیو ایم اور پی ٹی آئی نے قبول کیا، پھر وہ لوگ بھی جو اسکرین پر نظر نہیں آتے انہوں نے بھی قبول کیا، پھر وہ مسودہ اسمبلی میں پیش ہوا، قومی اسمبلی نے اس کو منظور کیا، سینٹ نے اس کو منظور کیا۔ وہی مسودہ ہے جس پر صدر پاکستان کو دستخط کرنے پڑیں گے۔ ہم انتشار نہیں چاہتے، اسلام آباد آنا نہیں چاہتے، دھرنا دینا نہیں چاہتے۔ یہ اب حکومت کے ہاتھ میں ہے کہ قومی اسمبلی اور سینٹ سے منظور کردہ اس مسودے کو ایکٹ بناتے ہیں ٹھیک، یا ہمیں اسلام آباد لانے